बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज का व्लॉग है जॉर्डन साहब सिटी कंट्री साइड रोड ट्रिप। मैंने अपने सफर का आगाज अल गवाबी डिजर्ट से किया था, फिर वहां मैं 100 रोड पर आया और उसके बाद अब मेरा इरादा अल्हम्दुलिल्लाह सहाब शहर के दाखिली रास्ते तक जाने का है। वहां से फिर शाम हो जाएगी और फिर मैं वापस जहां पर काम करता हूँ जरका से 15-16 किलोमीटर दूर मेरी रहाइश है, वहां पर मेरी वापसी होगी। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि ये KMHO व्लॉग अक्सर हमें रोड ही दिखाता रहता है, तो इस सिलसिले में मैं अर्ज कर दूं कि कोई शक नहीं कि किसी मुल्क की तरक्की का दारोमदार वहां के तालीमी अदारों, यूनिवर्सिटियों और एजुकेशन लेवल पर है। सबसे पहले इस चीज को मैं मानता हूं कि एजुकेशन, तालीम ये इंसान का जेवर है, ये होनी चाहिए। ये मुसलमानों की खोई हुई मेरास है। हमारे बड़ों को इसके ऊपर काम करना चाहिए था। कुछ लोग इसके ऊपर काम कर भी रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ मौजूदा दौर में जो ये टेक्नोलॉजी का दौर है, आमदोरफ्त का दौर है, तजारत का दौर है, किसी मुल्क की तरक्की का इन्हिसार उसके बेहतरीन रोडों पर भी होता है कि वो कैसे ट्रांसपोर्टेशन के लिए सहूलत फराहम करते हैं। इससे मुल्क की तजारत बढ़ती है और इसका फायदा एक आम इंसान की जिंदगी तक पहुंचता है। दोस्तों, ये जॉर्डन जिसके मैंने काफी व्लॉग बनाए, कोई इतना बड़ा मुल्क नहीं, लेकिन मैं अपने मुल्क पाकिस्तान से इससे भी ज्यादा मुतासर हूँ कि मेरे मुल्क में अगर कहीं खस्ता हाल रोड भी मौजूद हैं, लेकिन इसमें शक नहीं कि वक्त गुजरने के साथ साथ पाकिस्तान ने भी अपने रोडों पर काफी तवज्जो दी। मोटरवे, सी पैक, GT रोड और बहुत सारे रोड। जिस शहर से मेरा ताल्लुक है, सरगोदा, मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मैं मैट्रिक में पढ़ता था तो शहर आने के लिए मुझे 2 से 3 घंटे दरकार थे, लेकिन अब मेरे गांव में 1989 के बाद जो ज़ियाउल हक मोहम्मद का दौर था, 5-5 सड़कें मेरे गांव से निकलती हैं। और पाकिस्तान में भी अल्हम्दुलिल्लाह गो के खस्ता हाल कुछ रोड हैं, जैसे मैंने पहले जिक्र किया, लेकिन उसके बावजूद काफी इस मामले में तरक्की की। लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को भी ये करने की तौफीक अता फरमाए कि वो अच्छी एजुकेशन भी अपनी आवाम के लिए प्रोवाइड करें। तो दोस्तों, ये जॉर्डन का शहर सहाब है। इसे सहाब सिटी के नाम से पुकारा जाता है और ये जॉर्डन का इंडस्ट्रियल शहर है। यहाँ पर इंडस्ट्री बहुत ज्यादा है, ज़राअत भी है, और ज्यादातर इस शहर में, इसके गिरदोनवा में मिस्र के लोग आकर आबाद हो गए थे बहुत सदियों पहले। मिस्र में चूंकि तजारत आम थी, जॉर्डन एक सहराई, बे आबो गया, पहाड़, रेगिस्तान और बंजर जमीन पर मुश्तमिल मुल्क था, तो उन लोगों ने साहब सिटी में आकर अपने मवेशी, जानवर, भेड़ बकरियां, ऊंट पाले और उनके लिए उन्होंने जमीन को, कुछ हमवार जमीन थी, कुछ जमीन उन्होंने ठीक की और वहां पर उन्होंने खेती बाड़ी का काम शुरू किया। इसलिए सहाब के इर्द गिर्द जिसकी कंट्री साइड बनती है, ज्यादातर काम करते हुए या रहायश पजीर आपको मिस्र के लोग मिलेंगे। इस शहर की, इस इलाके की एक और अहमियत इसलिए भी बढ़ जाती है कि इसी शहर में वादी रकीब है, जिसका जिक्र हमें सूरह काफ में मिलता है कि वो 7 अल्लाह वाले अहले काफ सहाबा, जिन्हें स्लीपर्स ऑफ द केव, गार में रहने वाले लोगों के या सहाबा के नाम से भी पहचाना जाता है, सूरह काफ में उनका तफसील से जिक्र है। और इस पर मैंने तफसीलन एक वीडियो भी बनाई, जिसमें मैंने अहले काफ का गार, तकरीबन 1 घंटे की वीडियो है, उसका पूरा इलाका मैंने कवर किया। लेकिन उसमें मालूमात बोलकर तो मैंने बयान नहीं की, लेकिन डिस्क्रिप्शन में मैंने सब कुछ उसमें लिखा हुआ है। फिर छोटी छोटी वीडियो मेरी अहले काफ के ऊपर, KMHO व्लॉग के ऊपर मौजूद हैं, किसी में कोई थोड़ी बहुत तफसील बोल कर भी बताई गई है। तो सहाब की हम बात करते हैं तो ये सहाब सिटी कदीम शहर है। इसकी सड़कें
بہت اچھی ہیں. جیسا آپ نے دیکھا کہ جب میں نے الگوابی صحرا عبور کیا، پھر ایک بہترین روڈ اس کے بعد جو میں نے آپ کو دکھایا وہ 100 روڈ تھا، اور اس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ یہ روڈ 100 کنٹریز کو راستہ پرووائڈ کرتا ہے. جارڈن کا بارڈر مصر، فلسطین، اسرائیل، شام، عراق اور سعودی عرب تبوک کی طرف سے لگتا ہے. کسی زمانے میں یہ جو جارڈن تھا یہ عثمانی ترکوں کا ایک صوبہ تھا اور یہ سعودی عرب میں شامل تھا. جارڈن کی اہمیت اس لیے بھی ہے کہ یہ بلاد شام جو آپ سنتے رہتے ہیں اس میں شامل ہے. یعنی روز محشر کا جو دن ہے وہ یہیں سے شروع ہوگا اور جو اللہ پاک حساب لیں گے. بتایا یہ جاتا ہے کہ شام، فلسطین، اردن اور جہاں پر آدم علیہ السلام اور اما حوا ملے تھے، جبل رحمت جو سعودیہ میں ہے، اس کی حدود کچھ ایسے بتائی جاتی ہے کہ یہ جو محشر کا میدان لگے گا یہ مکہ یا مدینہ تک، اور یہاں سے اردن، شام اور یہ فلسطین، یہ سارا علاقہ روز محشر میدان حشر ہو. اگر اردن کی بات کی جائے تو اردن میں بہت سارے صحابہ کرام کی قبر مبارک ہے، بہت سارے انبیاء کرام کی قبر مبارک ہیں. یہاں پر یوشع بن نون، حضرت شعیب علیہ السلام، صحابہ کرام نے، جعفر بن طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن رواح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور شرجیل بن حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور بہت سارے صحابہ جن کا ذکر میں نے پہلے کافی ویڈیو میں کیا ہے. ایون موسیٰ، جو موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا مارا اور وہ 12 چشمے زمین سے نکلے، وہ بھی اسی اردن کے علاقے میں ایک جگہ مادبہ ہے وہاں پر ہے، اور اسی چشمے کا پانی کچھ شہروں کو سپلائی کیا جاتا ہے. کرک میں بھی اسی نوعیت کا ایک چشمہ جو پہاڑوں سے بہہ کر کرک شہر میں آتا ہے، وہاں پر بھی اس کے آثار دیکھے جا سکتے ہیں. آثار نہیں بلکہ زندہ جاگتی مثالیں ہیں، اور ان چشموں سے پانی رواں دواں ہے. اور قرآن کا یہ دعویٰ ہے کہ جو جو انسانی علم بڑھتا جائے گا، جو جو انسانی علم کی حدیں اللہ تعالیٰ کے اسرار و رموز کو ڈھونڈیں گی اور قرآن پاک کی وہ کہی ہوئی باتیں اس کے سامنے روز روشن کی طرح عیاں ہو جائیں گی، اور کوئی بات قرآن پاک میں ایسی نہیں کہ جس کا ثبوت اس دنیا میں انسان کو نہ مل سکے. قرآن کی حقیقتیں ڈھونڈنے والے کریا کریا، بستی بستی آج سرگرداں عمل ہیں، اور اس بات کو کہنے پر مجبور ہیں کہ 1400 سال پہلے قرآن پاک نے جو کہا وہ آج روز روشن کی طرح حقیقت بن کر ہمارے سامنے ہے. اگر اس اردن کو دیکھا جائے تو اس میں اللہ پاک کی بہت ساری نشانیاں ہیں. اس کے علاوہ اور ملکوں میں بھی قرآن کے مطابق اللہ پاک کی نشانیاں بکھری پڑی ہیں، اور ڈھونڈنے والوں کو قرآن کے حکم کے مطابق وہ نشانیاں ملتی ہیں جس سے وہ اپنی منزل کا اور صحیح راستے کا تعین کرتے ہیں. دوستو، یہ تھا میرا آج کا ولاگ. اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ ایسی ہی باتیں مزید ہوتی رہیں گی. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں. پھر وہی بات کہ اپنے ملک پاکستان کا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیں. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. بی ہیپی. گاڈ بلیس آن ایوری ون. آمین ثم آمین.